अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज मैं आपको मोहम्मद खालिद बेग साहब का वीडियो दिखाने जा रहा हूं, जिसमें मौलाना साहब बच्चों की फ्यूचर के बारे में बता रहे हैं, जिसे सुनकर यकीनन आपकी आंखें खुल जाएगी। अब जो सबसे बड़ा चैलेंज है हमारे लिए, इन लोगों ने यह तय किया है कि 2030 तक यहां पर जो हिंदू जहन राष्ट्र बनाना है, सिर्फ राष्ट्र कानून में नहीं बनाना है, बल्कि यहां के सारे लोग इसी रंग में क्या हो जाना है, रंग जाना है। इस वक्त सबसे बड़ी परेशानी यह है कि हमारे बच्चे ईमान पर बाकी रहेंगे या नहीं रहेंगे। हम स्कूलों को भेज रहे हैं, हम उनकी तरफ तवज्जो नहीं कर रहे हैं, हम देख नहीं रहे हैं। और आपको बताऊं कि आपके बच्चे जा रहे हैं और जाने के बाद सुबह से शाम तक कुफ्र सुन रहे हैं, कुफ्र बोल रहे हैं, कुफ्र के आमाल कर रहे हैं। 40 दिन आदमी जमात में बुलाकर ले जाते हैं, ईमान बोलने कराने दे, ईमान सुनने कराते, ईमान करने कराते हैं, तो आदमी की हालत क्या होने लगती है, दीनी बन जाती है। अगर LKG से बच्चा शुरू करके 10th स्टैंडर्ड तक मुसलसल कुफ्र सुने, कुफ्र बोले, कुफ्र देखे, कुफ्र करे, तुम्हारा बच्चा ईमान में बाकी रह जाएगा कि कहते लो। बेंगलुरु में मेरा एक स्कूल है, मैंने 3 जनवरी को अंबेडकर हॉल में मैंने अपना एनुअल डे किया। उससे पहले उस एनुअल डे की तैयारी के लिए हॉल को इंस्पेक्शन करने के लिए 2 दिन गया। उससे पहले 2 दिन पहले 2 तारीख को भी एक स्कूल का फंक्शन हो रहा था, एनुअल डे हो रहा था। 1 तारीख को भी एक स्कूल का एनुअल डे हो रहा था। मैं देखने के लिए अंदर गया, 90% मुसलमान बच्चे बुर्का ओढ़कर ऑडियंस अपने बच्चों को देखने के लिए आए हैं और वहां पर पूजा कर रहे हैं बच्चे, और हमारे पेरेंट तालियां मार रहे हैं। वो स्कूल वाले करा रहे हैं, वो उसको बात छोड़ दो, स्कूल भी मुसलमानों की स्कूल है। स्कूल भी किसकी है? मुसलमानों की स्कूल है। और ऑडियंस ऐसा लग रहा था कि जुमा हो रहा है। वहां पर सब टोपियां पहन लेकर ही बैठे हुए थे, सब बुरखे पहन लेकर बैठे हुए थे। वो बुरखे भी पहन लेकर बैठे हुए थे जिसमें नाखून भी ना दिखे, लेकिन उनके बच्चे पूजा कर रहे हैं और क्या मार रहे हैं। अब सोच लो कि ये हालत होगी तो 10-12 साल के बाद इस मुल्क के अंदर हालात क्या होने वाले हैं। हम कह रहे हैं कि व्हाट्सएप पे डालते हैं, फलां बच्ची क्या कर रही है, रजिस्टर मैरिज हो जा रही, कुछ देखो। ये तो अभी बारिश से पहले की जो रिमझिम झड़ी जिसे बोलते हैं वो है। 12 साल के बाद अभी ये सिलेबस पूरा ये होने के बाद जो तुम्हारे मोहल्लों में, तुम्हारे घरों में होगा, तुम अंदाजा नहीं लगा पाओगे। एक बात आप सबको मैं बताता हूं, आज 2 बातें आपको बताकर जाऊंगा। अल्लाह ताला हमको समझ की तौफीक नसीब फरमाए। खुद अपनी नस्ल की फिक्र करो, अपने बच्चों की फिक्र करो, डॉक्टर बनो। मैं 56 स्कूल चलाता हूं अल्हम्दुलिल्लाह पूरे हिंदुस्तान में, ताकि हमारे बच्चे डॉक्टर बने, इंजीनियर बने, मॉडर्न एजुकेशन में आगे आए। मैं उसका दाई हूं। मैं कह रहा हूं आपको, सिर्फ डॉक्टर, सिर्फ इंजीनियर ये तुम्हारी फिक्र है तो याद रख लेना, डॉक्टर तो उन्हें बन जाएगा, ईमान में बाकी नहीं रहेगा, खून के आंसू रोना पड़ेगा। वो इंजीनियर तो बन जाएगा। एक बच्ची एक गैर मुस्लिम के पीछे भाग गई,
وہ لوگ پورے مل کر میرے پاس آئے اور آ کر کہنے لگے کہ مولانا ہم فلاں ہیں، رو رہے تھے، دکھ سے بلبلا رہے تھے، ہماری بچی غیر مسلم کے ساتھ شادی کر لے رہی ہے، کیا کرنا، کوئی حل بتائیے آپ۔ اور میں نے کہا کہ کون سی اسکول میں پڑھایا ہے تم نے؟ تو اسکول بتایا انہوں نے، وہ اسکول جہاں کفر ہی کفر ہے۔ اب وہ جوش میں آ کر ان کے باپ نے مجھ سے کہا حضرت میرا بس چل جائے تو میری بچی کو میں قتل کر دوں۔ میں نے اس سے کہا تیرا بس چل نہیں رہا اس لیے قتل نہیں کر رہا، تیرا بس چلا تو تم اس کو قتل کر دیتے ہو بول رہے ہو۔ میں ایک بات بتاؤں تم کو، میرا بس چلتا تو تم کو قتل کر دیتا تھا میں۔ وہ بچی کی غلطی نہیں ہے۔ اگر آج سے 10 سال پہلے، 12 سال پہلے، 15 سال پہلے اگر تم کو آ کر میں کہتا اس اسکول میں، جس اسکول میں جا رہے ہو اس کا ذہن یہ بننے والا ہے، تم خیال کرو کہ ایسی اسکول میں داخلہ کرو جہاں اس کا کیا رہے، ایمان باقی رہے، تو تم مولانا کو کہتے کہ مولانا آپ بیکورڈ ہیں، تم بہت فارورڈ بن رہے تھے نا، لے لو۔ آپ کو بتا رہا ہوں دیندار گھروں کے بچے ایمان میں باقی رہنا۔ علی گڑھ گیا تھا میں، حضرت مولانا حکیم کلیم الدین صاحب دامت برکاتہم اللہ ان کی عمر کو دراز فرمائے، وہاں گیا، وہاں بیٹھا ہوا تھا، ایک صاحب آئے بڑے دیندار، کہا کہ حضرت آپ کو یہاں سے جانے کے وقت ایک آدھا گھنٹے کے لیے ہمارے گھر آنا ہے۔ کہا کیا بات ہے؟ ایک لڑکی غیر مسلم ہو گئی ہے، بہت دن وہ جا کے دوسرے سے کیا ہو گئی ہے، شادی ہو گئی، بہت دنوں کے بعد سمجھانے کے بعد 2 سال کے بعد اس کو بلا کے لے کر آئے، آپ کی زبان سے کچھ بول دیں گے تو انشاءاللہ۔ ہمارے گھر میں ہمیشہ اجتماع ہوتا ہے، سب ہوتا ہے، اس بچی کو بلا کے لے آئے۔ میں سمجھا ہمیشہ گھر میں اجتماع ہوتا ہے، سب ہوتا ہے، تو کسی اور کی بچی ہوگی، بلا کے لے آئے ہوں گے۔ اب میں گیا، بچی سامنے بیٹھی ہوئی تھی اور بات کرنے کے لیے کہا، میں نے کہا کہ تم چھوڑ دو میں بات کر لوں گا اس کو۔ اب اندر جانے کے بعد کہا کہ یہ کس کی بچی ہے؟ کہا کہ کسی اور کی بچی نہیں مولانا، یہ ہماری بچی ہے۔ ہر ہفتہ کیا ہوتا ہے؟ اجتماع ہوتا ہے، دیندار ہیں، سب کچھ ہے، ان کی بچی نے۔ میں نے کہا کہ بیٹا تم کہاں پڑھے؟ کہا گرکل میں پڑھے حضرت ہم۔ میں نے کہا کہ علی گڑھ میں تم کو اور کوئی اسکول نہیں ملی؟ گرکل میں پڑھایا۔ کتنے بچے تھے؟ پورا گرکل کفر سکھاتا ہے، اسی کام کے لیے بنایا گیا ہے۔ اب آپ اپنی بچی کو ڈاکٹر بنانے کا جذبہ، اب بچی کو بھیج رہے ہیں، دیکھ نہیں رہے ہیں، اور اچھے مارکس آ رہے ہیں، یہ آ رہے ہیں، یہ سب دیکھ رہے ہیں۔ میں نے کہا کتنی اور مسلمان بچیاں تھیں وہاں پر؟ کہا کہ ہم لوگ ایک 6-7 بچیاں تھیں، کیا کیا پروگرام ہوتے تھے، کیا کیا، اب پورا بتایا۔ میں نے ان کو بلا کر بتایا ہفتے میں 1 مرتبہ تم گھر میں بٹھا کر اس بچی کو اجتماع سنا رہے تھے، اور صبح کو اٹھے تو شام تک وہ کفر سنا رہے تھے۔ تمہارے کفر، اس کفر کا اثر ہوگا یا تمہاری تعلیم کا اثر ہوگا؟ ایک بات ذمہ داروں کو کہتا ہوں، اپنے اپنے علاقے کے اندر ٹیوشن سینٹر شروع کرو، بچے اسکولوں کو جائیں، ٹیوشن کو آئیں، اور ٹیوشن کو آ کر جو ٹیوشن پڑھانے کے وقت جو کتابوں کے اندر کفر لکھا ہوا ہے، ٹیوشن بھی پڑھائے اور کفر کو کلیریفائی بھی کرے ہمارے ٹیچرز۔ اس سے بچوں کے ایمان کی حفاظت ہوگی۔
दूसरी, मकतब के निजाम को क्या करो, मजबूत करो। पहले वाजिब था तो अब फर्ज है। अगर कोई घमंड करके मेरा बच्चा मैं फलान जगह पढ़ा लूंगा, फलान जगह पढ़ाऊंगा, मकतब को नहीं भेजेगा, 15-20 साल के बाद खून के आंसू रोने के अलावा कुछ नहीं रहेगा, याद रख लेना। एक बात तो सबसे अहम इस वक्त यह है कि अपने बच्चों के ईमान की हिफाजत की फिक्रें करो, मेहनतें करो। टाइम कम है, सोचेंगे नहीं। अपने अपने सब लोग अल्हम्दुलिल्लाह, अभी असर यह है कि एक तरफ ये फितना है, लेकिन मुसलमानों में भी बड़ी बेदारी है। हम पूरे हिंदुस्तान में जाते हैं, हर मुसलमान चाहता है कि कुछ ना कुछ हम दीन के लिए करें। खामोशी के साथ काम करने वालों की एक बड़ी तादाद अभी पैदा हो गई जो क्या कर रहे हैं, काम कर रहे हैं। आपको भी, नौजवानों को कहता हूं, सबको कहता हूं, अपना वक्त और अपना पैसा, अपनी दौलत, थोड़ा सा पेट पर पत्थर बांध लो, लेकिन अपनी इस आने वाली नस्ल की हिफाजत की मेहनत में लगाओ। हमारे बच्चे जो बड़े बच्चे हैं, नौजवान बच्चे हैं, कॉलेजों में पढ़ रहे हैं, ये कर रहे हैं, हर दिन 1-2-2.5 घंटा दो शाम का वक्त कि बच्चों को जमा करके ट्यूशन तुम चलाओ, चलाकर उनको अच्छा पढ़ाओ और कुफ्र शिर्क की पहचान उनको बनाओ। अगर तुम 1-2 घंटे अपने इन मिल्लत की हिफाजत के लिए नहीं दे सकते, तो कहीं चाय पी लेकर कौम की हालत पर गुफ्तगू करने का तुमको कोई हक नहीं है। तैयार बैठो तबाही और बर्बादी। अगर आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट, शेयर जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।